मोहब्बत आना हसरत आना हसरत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत आना हसरत आना हसरत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत आना हसरत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत आना हसरत आना हसरत आना हसरत आना हसरत आना हसरत आना गौसे आजम का दीवाना जो है ख्वाजा का मस्ताना गौसे आजम का दीवाना जो है ख्वाजा का मस्ताना जो मोहम्मद पे दिल से फिदा है वो बरेली का अहमद रजा है वो बरेली का अहमद रजा है गौसे आजम का दीवाना जो है ख्वाजा का मस्ताना। मरहबा किड्स मॉल, ब्रांडेड कंपनियों के ड्रेसेस 5 से 15 साल के बच्चे बच्चियों के लिए। दोस्तों, हमारा पता याद रखें, गली नंबर 6, इस्लामपुरा, हुदा गार्डन के पास, मोहम्मद अली रोड, मालेगांव, नासिक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं काशिफ सम्मन और आप देख रहे हैं रिसाइट टुडे न्यूज़। आज का दिन तारीख़ इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए बहुत अहमियत का हामिल दिन है। आज ही के दिन 14 जून 1856 10 शव्वाल 1272 हिजरी को जिस शख्स की विलादत हुई, उनका असली नाम मोहम्मद और अल मुख्तार है, जिसे आज दुनिया अहमद रज़ा खां साहब के नाम से जानती है। आज इनके ताल्लुक़ से बहुत सारी बातें जानने के लिए आज हम रज़ा एकेडमी मालेगांव ब्रांच के दफ्तर आए हुए हैं और यहाँ के ज़िम्मेदारान से बात करेंगे कि और कुछ रोशनी डालने की कोशिश करेंगे अहमद रज़ा खां साहब के बारे में। आप सभी ज़िम्मेदारान का इस्तकबाल है हमारे शो में। डॉक्टर रईस रिजवी साहब, सबसे पहले तो मैं हमारे नाज़रीन के लिए चाहूँगा कि आप अहमद रज़ा खां साहब के बारे में थोड़ा सा हमें बताएं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि अभी भाई साहब ने फरमाया कि आज का दिन पूरी दुनिया के लिए, ख़ास तौर से खुश अकीदा मुसलमानों के लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है, चूँकि इसी दिन तकरीबन 168 साल कबल इस खाकदान गीती पर मुजद्दिद दीन मिल्लत अश-शाह इमाम अहमद रज़ा मुहद्दिस बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान तशरीफ़ लाए। आप बरेली शरीफ शहर के मोहल्ला जसोली के अंदर पैदा हुए। वहीं पर आपने अपने आबा व अजदाद से दीन की और इस्लाम की तालीम हासिल की। आपके वालिदे गिरामी मौलाना नकी अली खां, जो कि अपने वक्त के बहुत ही जय्यद आलिम दीन थे, इनके दादा ये अपने वक्त के बहुत ही पाए के आलिम और वली अल्लाह थे। इस ख़ानदान का ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान के शहर कंधार से है। आपके दादा परदादा वहीं से हिजरत करके हिंदुस्तान के अंदर तशरीफ़ लाए और यहाँ पर अपने रोहेलखंड इलाके के अंदर महल्ला बरेली के अंदर सुकूनत पजीर हुए। यहीं से आपके आजा व अदाद ने इस्लाम और दीन की अशात का बेड़ा उठाया, क्योंकि आप ख़ानदानी वली घराने से पैदा हुए हैं, उलमाए दीन का घराना है आपका। इसीलिए आपकी ज़ुर्रियत के अंदर दीन और इस्लाम और सुन्नियत की बहुत ही तड़प थी। आपने अपनी दीनी तालीम अपने आबा व अजदाद से हासिल की। आप 14 साल की उम्र के अंदर मुफ्ती बन गए। सबसे पहला फतवा आपने रज़ात के ताल्लुक़ से कौम के अंदर इनायत फरमाया। उसके बाद आप मनसब इफ्ता के ऊपर फायज़ हुए। 63 साल की उम्र के अंदर
آپ نے قریب 1000 سے زائد کتابوں کے اوپر اپنی تصنیف لکھی ہے جو کہ کئی ہزار صفحات کے اوپر مشتمل ہے۔ سب سے اہم کارنامہ آپ کا فتاوی رضویہ شریف جو کہ 10,000 صفحات سے بھی زائد اس کی تصنیف ہے، اس کی اشاعت اس کے اوپر مشتمل ہے، اور یہ قریب 12 جلدوں کے اندر فتاوی رضویہ شریف جو ہے آپ نے قوم کو دیا۔ آپ کا ایک مایہ ناز شاہکار ترجمہ قرآن کنز الایمان جسے آپ نے قوم کو دیا، اس کی تاریخ یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت محدث بریلوی علیہ رحمت و رضوان جب کچھ فارغ اوقات کے اندر قیام فرماتے تھے، اس وقت آپ کے خلیفہ مولانا امجد علی خان صاحب قرآن شریف کی کچھ آیتوں کو آپ کو سنا دیا کرتے تھے، اور اسی وقت اعلیٰ حضرت جو ہے ان آیات کا ترجمہ بغیر کسی ریفرنس کے بیان کر دیا کرتے تھے۔ جب مولانا امجد علی علیہ رحمہ اپنے فرصت کے اوقات کے اندر اس کا ترجمہ ٹیلی کیا کرتے تھے، موازنہ کیا کرتے تھے، تو الحمدللہ بغیر کسی زیر و زبر کے، بغیر کسی مطلب جو ہے غلطی کے، وہ ترجمہ قرآن ہو بہو بہتر طریقے سے مطلب جو ہے ہوا کرتا تھا۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قریب 1909 کے اندر ترجمہ قرآن اس قوم کو دیا۔ الحمدللہ رضا اکیڈمی مالیگاؤں نے اسی ترجمہ قرآن کنز الایمان کی اشاعت کا اعزاز شہر مالیگاؤں کو 4 مرتبہ حاصل ہوا۔ سب سے پہلے رضا اکیڈمی مالیگاؤں کے ذریعے 1998 کے اندر حجاج اکرام کو رضا اکیڈمی مالیگاؤں کے ذریعے شائع شدہ قرآن شریف کنز الایمان کا تحفہ بمبئی ایئرپورٹ سے دیا گیا۔ اس کے بعد ابھی قریب 3 سال قبل رضا اکیڈمی مالیگاؤں نے اپنی دوسری اشاعت ترجمہ قرآن کنز الایمان حجاج اکرام کو دینے کا فیصلہ کیا۔ الحمدللہ اس مرتبہ رضا اکیڈمی کے اراکین نے ممبئی ایئرپورٹ، اورنگ آباد ایئرپورٹ، حیدرآباد ایئرپورٹ اور ناگپور ایئرپورٹ سے قریباً 11,000 سے زائد ترجمہ قرآن کنز الایمان جو کہ پرائیویٹ ٹور سے، جو کہ حج کمیٹی سے جن حجاج اکرام نے سفر کیا تھا، واپسی پر ایئرپورٹ پر ان تمام حجاج اکرام کو تحفتاً بغیر کسی ہدیہ اور معاوضہ لیے ہوئے رضا اکیڈمی ان کو عطا کیا۔ الحمدللہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا محدث بریلوی علیہ رحمت و رضوان ساری زندگی دین اور اشاعت کی خدمت میں گزاری۔ آپ نے قوم کو بہت ہی بڑے دینی سرمایے سے مستفیض فرمایا۔ ان کی کتابیں، ان کے فتاوے بے شمار ہیں۔ اس تعلق سے جن حضرات کو بھی اعلیٰ حضرت کی تصانیف چاہیے یا ان کے فتاووں کا مجموعہ چاہیے، رضا اکیڈمی مالیگاؤں سے وہ حضرات رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز ان کی جو ہے معاونت کی جائے گی اور انہیں عطا کیا جائے گا۔